बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल अज़ाए हुसैन में मजलिस से कबल 19 रमज़ान की मजलिस से कबल नहजुल बलागा से जो इक़्तिबास पेश किया गया था कुरान करीम के मुताल्लिक़, और उसके बाद जो सॉफ्टवेयर का जिक्र हुआ था, मोमिनीन के सवालात है जिसके जवाब में ये वीडियो पेश की जा रही है, ताकि वो अहबाब जो कुरान करीम को पढ़ना चाहते हैं और उनकी अरबी कमज़ोर है, तो वो कैसे सॉफ्टवेयर से फ़ायदा उठा के कुरान करीम को तर्जुमा और अरबी दोनों पढ़ सकते हैं। तो हम पहले उस इक़्तिबास को देख लेते हैं नहजुल बलागा के, और उसके बाद वो सॉफ्टवेयर कैसे वर्क करता है। बहुत आसान है, इंशाल्लाह इसके बाद उसको देख लेते हैं। तो हम रिफ़्रेश करने के लिए नहजुल बलागा का खुतबा पहले पढ़ लेते हैं। नहजुल बलागा में ये खुतबा नंबर 176 है, 176, और ये मौलाना ज़ीशान हैदर जवादी साहब का तर्जुमा है और 334 सफ़ा है। इसमें मौलाना ज़ीशान हैदर साहब के तर्जुमे के मुताबिक इमाम अली कहते हैं कि कुरान हकीम देखो, परवरदिगार के बयान से फ़ायदा उठाओ और इसके मवाइज़ से नसीहत हासिल करो और इसकी नसीहत को कबूल करो कि इसने वाज़े बयानात के ज़रिए तुम्हारे हर उज़्र को ख़त्म कर दिया है और तुम पर हुज्जत तमाम कर दी है। तुम्हारे लिए अपने महबूब और नापसंदीदा तमाम अमाल की वजाहत कर दी है, ताकि तुम एक किस्म का इत्तिबा करो और दूसरे से इज्तिनाब करो कि रसूल अकरम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराबर ये फरमाया करते थे कि जन्नत नागवारियों में घेर दी गई है और जहन्नम को ख्वाहिशात के घेरे में डाल दिया गया है। याद रखो, ये कुरान वो नासे है जो धोखा नहीं देता। ये बाकी की आयत आप लोग, बाकी के जो जुमले आप लोग पढ़ लीजिएगा, हम सिर्फ कुरान के ऊपर यहाँ पे आ रहे हैं। याद रखो कि ये कुरान वो नासे है जो धोखा नहीं देता, और वो हादी है जो गुमराह नहीं करता, वो बयान करने वाला है जो गलत बयानी से काम लेने वाला नहीं है। कोई शख्स इसके पास नहीं बैठता है मगर ये कि जब उठता है तो हिदायत में इजाफा कर लेता है या कम से कम गुमराही में कमी कर लेता है। याद रखो, कुरान के बाद कोई किसी का मोहताज नहीं हो सकता और कुरान से पहले कोई बेनियाज नहीं हो सकता। अपनी बीमारियों में इससे शिफा हासिल करो और अपनी मुसीबतों में इससे मदद मांगो। इसमें बदतरीन बीमारी कुफ्र, निफाक और गुमराही और बेरा रवी का इलाज भी मौजूद है। इसके ज़रिए अल्लाह से सवाल करो और इसकी मोहब्बत के वसीले से इसकी तरफ रुख करो, और इसके ज़रिए मखलूक़ात से सवाल ना करो, इसलिए कि मालिक की तरफ मुतवज्जह होने का इसका जैसा कोई वसीला नहीं है। और याद रखो कि वो ऐसा शफ़ी है जिसकी शिफ़ात मकबूल है, और ऐसा बोलने वाला है जिसकी बात मुसद्दिक़ा है, जिसके लिए कुरान रोज़ क़यामत सिफारिश कर दे, इसके हक़ में शिफ़ात कबूल है, और जिसके ऐब को वो बयान कर दे, इसका ऐब तस्दीक शुदा है। रोज़ क़यामत एक मनादी आवाज़ देगा कि हर खेती करने वाला अपनी खेती और अपने अमल के अंजाम में मुब्तला है, लेकिन जो अपने दिल में कुरान का बीज बोने वाले थे वो कामयाब हो गए। लिहाजा तुम लोग इन्हीं लोगों और कुरान की पैरवी करने वालों में शामिल हो जाओ। इसे मालिक की बारगाह में रहनुमा बनाओ और इससे अपने नफ्स के बारे में नसीहत हासिल करो और अपने ख्यालात को मुतहिम करार दो और अपनी ख्वाहिशात को फरेब खुर्दा ना करो। अमल करो अमल, अंजाम पर निगाह रखो अंजाम, इस्तिकामत से काम लो इस्तिकामत, एहतियात से करो एहतियात, एहतियात करो एहतियात। तुम्हारे लिए एक इंतहा मुअय्यन है, इसकी तरफ कदम आगे बढ़ाओ और अल्लाह की बारगाह में इसके हुकूक की अदायगी और इसके अहकाम की पाबंदगी के साथ हाज़िरी दो। मैं तुम्हारे अमाल का गवाह बनूंगा। इमाम अली फरमा रहे हैं, मैं तुम्हारे अमाल का गवाह बनूंगा और रोज़ क़यामत तुम्हारी तरफ वकालत करूंगा। ये इमाम अली का कुरान करीम के मुतालिक बयान था जो नहजुल बलागा से हमने पेश किया। और अब हम देखते हैं कि वो सॉफ्टवेयर कैसे काम करता है। ये हम इंटरनेट खोलेंगे और इंटरनेट में हम सर्च में लिखेंगे कुरान एक्सप्लोरर। ये पहले से लिखा हुआ आ गया, मैंने लिखा हुआ था यहाँ पे, तो ये कुरान एक्सप्लोरर लिखा आ गया और हमने इसको सर्च दबाया। ये सबसे पहली वेबसाइट जो आप देख रहे हैं जो इसके सर्च रिज़ल्ट में आई है, ये कुरान एक्सप्लोरर है। हमने इसको खोल दिया तो हमारे सामने कुरान एक्सप्लोरर की ये वेबसाइट खुल गई। इसमें बहुत सारे फीचर्स दिए हुए हैं, जो लोग उसे एक्सप्लोर करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन ये हम सबसे पहले ये लेफ़्ट में देख रहे हैं यहाँ पर, ये विंडो है जिसको अभी हम खोलेंगे और विंडो से हम उस पेज पे पहुँचेंगे जहाँ से कुरान एक्सप्लोरर का सॉफ्टवेयर शुरू होता है। ये जब आप खोलेंगे तो ये आपके सामने विंडो इसकी नज़र आएगी खुली हुई, और इसके अंदर जो है आप देख सकते हैं कि लेफ़्ट साइड पे यहाँ पे सूरह दी हुई हैं, उनकी डिटेल दी, इंडेक्स दिया हुआ है, जिसके अंदर से कुरान की जो सूरह आप पढ़ना चाहते हैं वो यहाँ से आप पिक कर लीजिए उसे। उसका नंबर भी दिया हुआ है, इंग्लिश और अरबी में नाम भी लिखे हुए हैं इसके। इसके अलावा सूरह सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से इसकी
وہ آیت اور ورس وغیرہ بھی تلاش کر یعنی جو دی ہوئی ہے، چونکہ یہ سورہ فاتحہ اور اس کے 7 ورس دیے ہوئے ہیں، تو آپ اس میں سے جتنی پڑھنا چاہتے ہیں وہ آپ یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور کہاں تک پڑھنا ہے یہ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے جوز اور حزب اس میں تفصیل بیان کی بھی فی الحال ضرورت نہیں ہے۔ یہ آپ کو جو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے یہ عثمانی رسم الخط ہے۔ عثمانی رسم الخط کا اس میں یہاں پر ہمارے پاس آپشن موجود ہے کہ ہم انڈین اسٹائل کا اس میں لکھا ہے، یہ انڈو پاکستان اسٹائل میں اگر آپ کو پڑھنا ہے تو یہ وہاں کا جو رسم الخط ہے یہ عربی میں لکھا ہوا آ گیا۔ اور اس کے علاوہ یہاں پہ آپ قاریوں کی فہرست دی ہوئی ہے کہ آپ کس قاری کی قرأت میں سننا چاہتے ہیں، لیکن جو انہوں نے آپشن دیا ہوا ہے پہلے سے ہم اسی پہ ہی رکھتے ہیں اس کو۔ اس کے علاوہ کچھ اور مزید آپشنز بھی ہیں، وہ آپ بعد میں جتنا ایکسپلور کرتے رہیں، لیکن سیدھی سی بات یہ ہے کہ جو چیز آسانی سے ہو جائے وہ پہلے کر لی جائے۔ یہ یہاں پہ آپ ترجمے مختلف ہیں، آپ اس میں ترجمہ دیکھیں گے تو آڈیو میں 2 ترجمے اویلیبل ہیں، ایک انگلش میں اور ایک ہی اردو میں، تھانوی صاحب کا، جالندری صاحب کا ترجمہ ہے۔ تو باقی ترجمے تو ہیں لیکن وہ لکھے ہوئے ہیں اور آڈیو میں نہیں ہے، تو یہ آڈیو کو ہم پک کر لیتے ہیں یہاں پہ، اردو جالندری صاحب کی آڈیو۔ اب یہ یہاں پر ہمارے سامنے جو ہم نے یہاں پہ پک کیا تھا وہ سورہ آ گئی ہے، اور یہ عربی ہے اور یہ اس کی اردو آ گئی ہے، اور جب ہم اس کو پلے کریں گے تو یہ اس کا ترجمہ پڑھے گا اردو میں، اور عربی میں بھی پڑھے گا، پہلے قرأت ہوگی اور ہم عربی اس کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں اور خاموشی سے سن سکتے ہیں اس کا ترجمے کو۔ جو ہے آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جالندری صاحب کے ترجمے سے ان کو مطمئن نہیں کہ پتہ نہیں کیسا ترجمہ ہے، تو وہ حافظ فرحان علی کا یا جو اس ترجمے سے بھی وہ مطمئن ہے وہ اپنے سامنے کھول کے رکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ آیت با آیت اس کا ترجمہ پڑھے گا، تو آیت با آیت آپ اس کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں اور نظر بھی کر سکتے ہیں ترجمے کے اوپر، دونوں ساتھ ایک ساتھ۔ تو ہم ایک پریکٹس کے طور پر 1 منٹ کے لیے کوئی سی بھی قرآن کی سورہ اور اس کی آیت پڑھتے ہیں۔ مثلا یہاں سے میں گیا اور میں نے یہ یہاں سے سورہ بقرہ پک کیا، سورہ بقرہ میں سے فرض کیجئے میں نے ایک رینڈم یہ 10 نمبر آیت پک کر لی، اب 10 سے میں آگے 2-3 آیتیں پڑھ لوں گا اور اس کے بعد دیکھیں گے کہ ہم کس طرح سے ہوتا ہے۔ یہ ہم نے پک کر لیا، اب یہ ہمارے سامنے اس نے، میں نے چونکہ 10 پک کیا ہے، یہ 10 یہاں پہ عربی میں یہاں سے شروع ہو گئی 10 سے، اور یہ اس کا ترجمہ 10 سے شروع ہو گیا۔ تو یہ یہاں پہ آپ نیچے دیکھیے، تو یہ نیچے یہاں پہ یہ بٹن نظر آ رہا ہے آپ کو، اور اس بٹن میں یہ والا بٹن جو ہے، اس بٹن کو ہم پریس کریں گے تو یہ جتنا ہم نے اس کو کہا ہے یہ اس کو لوڈ کر لے گا، اور وہیں سے پھر تلاوت شروع ہو جائے گی۔ ہم تقریباً 1 منٹ کی تلاوت سنیں گے، تلاوت کریں گے عربی میں، اور اس کے ساتھ ترجمہ سنیں گے، اور آپ کے سامنے اگر اپنا قرآن ہے تو آپ کھولے بیٹھے رہیں، اس میں سے ترجمہ آپ پڑھ لیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے ارد گرد لوگ ڈسٹرب نہ ہو آواز سے تو آپ ہیڈ فون بھی لگا سکتے ہیں، ورنہ کمپیوٹر کے فون بھی آپ یوز کر سکتے ہیں۔ تو ہم یہاں سے استفدہ کرتے ہیں، انشاءاللہ ہم کچھ آیت پڑھیں گے تقریباً 1 منٹ کے ارد گرد۔ تو اسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لوڈ ہو گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما كانوا یکذبون۔ ان کے دلوں میں کفر کا مرض تھا، اللہ نے ان کا مرض اور زیادہ کر دیا، اور ان کے جھوٹ بولنے کے سبب ان کو دکھ دینے والا عذاب ہوگا۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ ڈالو تو کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ۔ دیکھو یہ بلا شبہ مفسد ہیں لیکن خبر نہیں رکھتے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جس طرح اور لوگ ایمان لے آئے تم بھی ایمان لے آؤ تو کہتے ہیں بھلا جس طرح بے وقوف ایمان لے آئے ہیں اسی طرح ہم بھی ایمان لے آئیں، سن لو کہ یہی بے وقوف ہیں لیکن نہیں جانتے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ یہ ہم نے تقریباً 1 منٹ ترجمہ اس کا پڑھ لی، عربی پڑھ لی، اور آپ جہاں تک چاہے پڑھ سکتے ہیں اس کو، آپ چاہے تو اپنے حساب سے بڑا بھی کر سکتے ہیں، ایکسپینڈ ہو جائے گا، اور قرآن کی عربی چاہے آپ اپنی پڑھ لیں یا دوسری پڑھ لیں، اور 5 منٹ تو کم از کم اس کے اسٹارٹ کریں رمضان سے۔ خدا ہم سب کو قرآن پڑھنے، اسے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ہم سب مومنین کو یاد رکھیے۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.